जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मेरी गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुंचती रहे। आज बात कर लेते हैं दो जलसों की। मैं बड़ी देर से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में इलेक्शन सीजन जो है वो वक्त से पहले शुरू हो गया है। इस वक्त इमरान खान साहब तो एक अवामी राब्ता मुहिम पर निकले ही हुए हैं। उन्होंने, आपने देखा कि पहले काफ़ी बड़े बड़े जलसे किए लाहौर में, इस्लामाबाद में, कराची में, पेशावर में, और उसके बाद अब उन्होंने जो एक सिलसिला शुरू किया है जिसमें वो 15 दिन तक तकरीबन रोजाना एक जलसा करेंगे, और उसमें ज्यादा फोकस उनका ऐसे लग रहा है कि पंजाब पर है। इस सिलसिले का पहला जो जलसा है वो उन्होंने मियांवाली में किया है, और मियांवाली आप जानते हैं कि उनकी होम कॉन्स्टिट्यूंसी है। वहां से वो अपना पहला इलेक्शन जीते थे मुशर्रफ के दौर में 2002 के इंतखाबात में। फिर अभी जब वो वजीर आजम बने तब भी वो वहां से जीते थे। उसके जवाब में मुस्लिम लीग नून बड़ी देर से प्लानिंग कर रही है, जब से इमरान खान साहब ने ये सिलसिला शुरू किया है, कि हम भी इसका जवाब देंगे। और उन्होंने अब पहला जलसा जो है वो कर लिया है फतेह जंग में, अटक में। और हम जानते हैं कि पंजाब मुस्लिम लीग नून का भी काफी बड़ा गढ़ है, और अटक जो है वो इस लिहाज से दिलचस्प है कि अटक में पीपल्स जो पीटीआई है वो भी मेजर ताहिर सादिक की और दूसरी नशिस्तें जीती हुई है। तो एक लिहाज से वहां पर भी जोड़ बराबर का है, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने फैसला किया कि वो वहां जलसा करेंगे। अच्छा, अब एक तो बड़ी जो स्ट्रैटेजी है दोनों जमातों की वो बड़ी दिलचस्प है। एक तो ये कि हुकूमतें जब ये फैसला करती हैं कि उन्हें जलसे करने चाहिए, जैसे हमने देखा था कि इमरान खान साहब भी जब ऑपोजिशन के पीडीएम के जलसों के जवाब में सड़क पर निकल आए थे, उन्होंने भी जलसे करने शुरू कर दिए थे। तो हुकूमतों ने, तो उस वक्त लोगों ने बड़ा एतराज किया था कि हुकूमतें जो हैं वो जलसे नहीं किया करती, वो जलसों की शक्ल में जवाब नहीं देती, वो अपने काम से जवाब देती हैं। और अगर आपको इसी तरह की सियासत करनी है तो फिर आपके हुकूमत में होने का क्या फायदा। ऑपोजिशन तो यही करती है, ऑपोजिशन को तो सड़कों पर रहना होता है, ऑपोजिशन को तो दबाव बढ़ाना होता है। इसी तरह अब ऐसे लगता है कि जो ऑपोजिशन इमरान खान साहब ने की थी वही सबक अब सीख लिया है जो इमरान खान साहब की ऑपोजिशन है, यानी मुस्लिम लीग नून। उन्होंने भी, कि जैसे इन्होंने हमें चैन से नहीं बैठने दिया, हम इनको नहीं बैठने देंगे। उन्होंने भी उनके जवाब में मरियम नवाज को जो है वो मैदान में उतार दिया है। और नजर ये आता है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो शायद गवर्नेंस का एंड संभालेंगे, और बतौर वजीर आजम जो वो हैं मरकज में, और हमजा शहबाज पंजाब में रहेंगे, और वो काम पर फोकस करेंगे। उनकी टोन शायद इतनी जारहाना नहीं होगी, और मरियम नवाज जो हैं वो जलसे करेंगी, वो इलेक्शन का मैदान संभालेंगी। और इससे यह भी अंदाजा होता है कि जब ये जमातें इलेक्शन में जाएंगी तो फिर इलेक्शन की मुहिम को मरियम नवाज लीड कर रही होंगी। उस वक्त शायद आपको नजर नहीं आएंगे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज उस तरह से फोर फ्रंट में, क्योंकि फौरी तौर पर उनके लिए इलेक्शन में जाकर अपनी हुकूमत के किए हुए कामों को डिफेंड करना या महंगाई को डिफेंड करना मुमकिन नहीं होगा। फिर पीपल्स पार्टी जो है वो जाहिर है इनके मुखालिफ होगी, सो उन पर भी तनकीद करना मुश्किल होगा शहबाज शरीफ के लिए। मरियम नवाज जो है वो खुल खुलाकर ये कर सकती हैं। जैसे आपने फतेह जंग के जलसे में भी देखा कि एक तो उन्होंने जिस अंदाज में, जिस तजहीक आमेज लहजे में, और जिस तरह जहर से बुझे हुए तीर जो हैं वो बरसाते हैं इमरान खान साहब अपने मुखालफिन पर, मरियम नवाज ने बिल्कुल तुर्की ब तुर्की उसका जवाब दिया है। और उन्होंने भी खासे ताक ताक कर निशाने लगाए हैं इमरान खान साहब पर, जो उनके खिलाफ तोशा खाना के या फराह खान के या दूसरे इल्ज़ामात हैं उनको बार बार उन्होंने दोहराया है। उन्होंने फिर ये जो कहा जाता है कि जी एस्टैब्लिशमेंट पर अब मुस्लिम लीग नून तनकीद नहीं करती, वहाँ एक लाइन ड्रॉ कर लिया मरियम नवाज ने। उन्होंने जनरल फैज को तो बड़ा तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन उन्होंने जनरल बाजवा का नाम नहीं लिया, जो इससे पहले नवाज शरीफ साहब अपनी तकरीरों में लेते रहे हैं। मरियम नवाज भी ढके छुपे अल्फाज में कहती रही हैं
سو یہ واضح ہے کہ اب جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ہے کم از کم مسلم لیگ نون جنرل فیض کو اس میں شامل نہیں دیکھتی. دوسرا جو اس سے ہمیں پیغام ملا وہ یہ کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے بھی وہی سبق دینا ہے اپنے حامیوں کو جو عمران خان صاحب دیا کرتے تھے کہ کیونکہ میرا مخالف بہت برا ہے اس لیے آپ جو ہیں وہ مجھ پر بھروسہ کریں اور مجھے ووٹ دیں. یہ بات نہ عمران خان صاحب کی سمجھ میں آئی تھی نہ مریم نواز کی سمجھ میں آتی ہے کہ آپ اس طرح کے جو عامیانہ الفاظ ہیں یا جملے ہیں ان کو ادا کر کے جو اپنے لائل سپورٹرز ہیں ان کو تو شاید آپ جو ہے وہ مائل کر سکیں ان کا لہو گرما سکیں لیکن جو سنجیدہ ووٹر ہے جو فینس پر بیٹھا ہے جو آپ کے لفظوں کو غور سے سن رہا ہے جو یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں اس کو شاید منانا اور اس کو آمادہ کرنا بڑا مشکل ہوگا کہ وہ آپ کو ایک سنجیدہ آپشن کے طور پر دیکھے. پھر اس کے بعد ایک دوسری بحث شروع ہو جاتی ہے ہمیشہ اس طرح کے جلسوں پہ کہ جی دیکھیں کس کا جلسہ بڑا تھا کس کا کم تھا کس کا کامیاب تھا کس کا ناکام تھا. میرا خیال ہے کہ دونوں جلسے بہت اچھے تھے تعداد دونوں میں بہت اچھی تھی. جب 5-10 ہزار سے زیادہ لوگ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد یہ بحث مٹیریل ہو جاتی ہے کہ لوگ کم تھے یا زیادہ تھے اور خاص طور پر جو یہ خیال ہے کہ جتنے زیادہ لوگ جلسے میں آئیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اتنے ہی زیادہ ووٹ ملیں گے. پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. جلسوں کی سیاست اور ہوتی ہے. کراؤڈ پولنگ کی جو صلاحیت ہے وہ مریم نواز میں بھی ہے وہ عمران خان میں بھی ہے لیکن جلسے کے نمبر جو ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ اس طرح سے ووٹ میں ٹرانسلیٹ ہو سکیں. یہ ہم نے مذہبی جماعتوں کے جلسوں میں بہت دیکھا ہے قوم پرست جماعتوں کے جلسوں میں دیکھا ہے کہ لوگ بہت اکٹھے ہو جاتے ہیں لیکن پھر اتنے ووٹ نہیں ملتے. میری گزارش ان تمام جماعتوں سے صرف یہ ہے کہ وہ درجہ حرارت کو ایک حد سے زیادہ نہ بڑھنے دیں اور کوشش کریں کہ وہ جب گفتگو کرتے ہیں کسی اور کے بارے میں اپنے جلسوں میں تو وہ زبان استعمال کریں وہ الفاظ اور وہ جملے استعمال کریں جو پھر اگر ان کے اپنے بارے میں استعمال کیے جائیں تو پھر ان کو اور ان کے حامیوں کو دکھ نہ ہو. کیونکہ اگر آپ وہ اخلاقی معیار اپنے لیے سیٹ نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو دوسرے سے بھی اس کی توقع نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ یہ جو ہمارے یہاں رواج جیسے کو تیسا کا پڑ گیا ہے کہ جی سب کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کریں. اور مسلم لیگ نون کے اندر بھی اس وقت ایک بڑی جو ہے وہ سوچ موجود ہے کہ جی ترکی بترکی جواب دینا چاہیے اور بالکل چھوڑنا نہیں چاہیے اور لوہے کو لوہے ہی کاٹتا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر یہی جواز ہے تو پھر عمران خان صاحب سے شکایت کیسی کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کیوں کرتے ہیں یا ان کا سوشل میڈیا جو ہے وہ ایسا کیوں کرتا ہے. کیونکہ جب آپ نے اینٹ کا جواب پتھر سے ہی دینا ہے تو جس کا جہاں تک بس چلے گا وہ وہاں تک جائے گا. سو کوشش کریں کہ کم از کم آپ جو ہے چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں یا مریم نواز ہوں وہ اگر اخلاق کی بات کرتے ہیں اگر مورالٹی کی بات کرتے ہیں اگر اصول کی بات کرتے ہیں تو اس کو پہلے خود ڈسپلے کر کے دکھائیں اس سے پہلے کہ وہ دوسروں سے اس کی توقع کریں. کیونکہ پھر آپ کو جو ہائی مورل گراؤنڈ ملتا ہے آپ کے لیے اور آپ کے حامیوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے دوسروں پر دباؤ بڑھانا اور ان سے یہ کہنا کہ دیکھیں ہم تو یہ کر رہے ہیں آپ نہیں کر رہے. آج مجھے بس اتنا ہی کہنا تھا. آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے. جیسے جیسے یہ جلسوں کا سلسلہ آگے بڑھے گا میں آپ کے ساتھ مزید گفتگو کرتا رہوں گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.